आप सहाफी हैं, आपके ऊपर एफआईआर दे दी गई है, वो भी एक डकैती की एफआईआर, चोरी की एफआईआर। धमकियां दी जा रही हैं कि हम इनके बच्चे उठा लेंगे, और धमकियां दी जा रही हैं कि हम इनके घरों में रेड करेंगे, इनके दरवाजे तोड़ देंगे। क्या मैं मनशियात फरोश हूँ? ये पुलिस वाले पुलिस वालों की धमकियां आ रही हैं, और वो जो ये मुद्दई बने फिर रहे हैं, उनका एक भाई वापडा का मुलाजम है, मैं इंशाल्लाह वो भी साबित करूंगा। वो मेरे बच्चों को थ्रेट कर रहा है, आप उनसे पूछें। 2 दिन पहले एक वाकया होता है जिसमें मेरा ना तो कोई रोल है, ना मैं उस वकूए में शामिल हूँ, ना मेरा कोई अपना वहाँ पे एंट्री है। कोई सीसीटीवी कैमरा चेक कर लें, ना मैं उस जगह पे गया। जब मामला बना, पुलिस आई, तब मुझे पता चला, तो मैं भी वहाँ पे पहुंचा, क्योंकि मेरे भाई के साथ इशू था। इशू ये है कि मेरे भाई का एक बंदा है तारक मंजूर नामी, और उसके 2 भाई हैं, वापडा मुलाजम हैं, और वो वापडा की आड़ लेकर काम अपना जाती करते हैं और वापडा की तनख्वाहें भी खा रहे हैं। और उनके खिलाफ बेशुमार, मैं ये नहीं कहता कि उनका हमारे साथ इशू बना है तो उनके खिलाफ कोई नहीं, बेशुमार उनके खिलाफ गुजरा शाह मकीम और हबीबाबाद में दरखास्तें लोगों की जानब से हैं, जिसका वक्त आने पे मैं सबूत प्रूफ भी दे सकता हूँ। उन लोगों के साथ उसके 2020 से लेकर 2026 टिल ये फरवरी तक के लेन देन के मामला हिसाब किताब चल रहे हैं। वो बतौर इन्वेस्टर इनके साथ था। इसी सिलसिला में मेरे भाई ने मुझे बताया, जब ये वाकया मेरे सामने आया तो उन्होंने बताया कि इसने मेरे से 78 लाख रुपया लिया, और जाती तल्लक और पुराने तल्लक की बेस पे इसने मुझे स्टाम्प करने की बजाय इसने कहा कि आज इतवार का दिन है, तो इसने अपने जो तहरीर करके साइन अंगूठा करके दे दिया ताकि इसके पास सनद रहे, और स्टाम्प बाद में कर लेंगे। इसने वो उससे पैसे लिए और उसे खुद चाबियां भी दी, कब्जा भी दिया, और उसे इत्माद में ले लिया। और जब इसके साथ लेन देन का उसका इशू बना, उस लेन देन के इशू में कोई पंचायतें भी हुई, हमारी भी आपस में मुलाकातें होती रही, लेकिन वहां पे इस बंदे की जब भाई को लगा कि ये बंदा तो मेरी हर चीज खा रहा है, तो कब्जा भी उसके पास था, इसने दिया था, अदालती स्टे भी था। तो मौजूदा SHO साहब तशरीफ लाते हैं और उन्होंने दरवाजा खटखटाया 200 लोगों के सामने। अंदर से औरत बाहर आती है, दरवाजा खोलते हैं, देखते हैं, ना कोई चीज टूटी, ना किसी ने कोई चीज चुराई, ना कोई गया। मैं कहता हूं कि कोई सीसीटीवी कैमरा ले आए, कोई दुनिया का कोई फॉरेंसिक करा लें कि मलक आसिफ वहां पे रात गया हो, वहां सुबह तक, जब तक पुलिस की मौजूदगी में मैं गया हूं, मुझे पुलिस ने, जो लोकल पुलिस उसने देखा, लोगों ने देखा, उससे पहले मैं उस गली में कई माह से भी नजर आया हूं, तो मैं देनदार हूं। इसी तरह इन बंदों ने थाना गाजियाबाद लाहौर में मेरे खिलाफ एक एप्लीकेशन झूठी दी। मैंने ता जिंदगी वो इलाका नहीं देखा। मैंने वहां के तफ्तीशी को भी बताया कि ये लोग फ्रॉडिये हैं, ये असल करता क्या है। असल मेरी वजीर आला पंजाब मोहतरम मरियम नवाज साहबा और IG साहब से एक रिक्वेस्ट है, वजीर कानून से रिक्वेस्ट है, और DPO कसूर ईसा खान साहब से रिक्वेस्ट है कि खुदारा मामले की नवीयत को समझें। और जो लोकल पुलिस है, ये हमारे अपने भाई हैं। मैंने पुलिस के लिए, महकमा पुलिस हो, कोई महकमा हो, उनके आला अफसरान, अच्छे अफसरान और जो मेरिट पसंद अफसरान, उनके लिए हमेशा कुर्बानी दी है। लेकिन भाई एफआईआर बनती है, एफआईआर कोई भी बन गई, एफआईआर दे दी, ये ज़्यादा सहाफत पे एक एफआईआर दबोच दी गई है। आप प्रेस क्लब के बानी हैं और इतनी ज़्यादा सहाफ़ी कम्युनिटी आपके साथ है, और फिर डकैती की एफआईआर, ये समझ नहीं आ रहा। चलो मार पिटाई की होती है, ये SHO ने अपने जो है नाजायज़ अख्तियारात को नाजायज़ इस्तेमाल नहीं किया। इसमें मैं भाई बताना चाह रहा हूं कि मैं जो आपको पहले बात बता रहा था, आपने कोई सवाल किया, इसका जवाब भी देता हूं कि अफसरान बाला को और मेरी वजीर आला, वजीर कानून, IG साहब से रिक्वेस्ट है कि खुदारा इस मामले की नवीयत को समझें कि ये बंदा करता क्या है कि दोस्तों को साथ अटैच करता है, अटैच करने के बाद अकाउंट जो अर्निंग वाला है पैसा अपने पास रखता है, गेम सेल परचेज इसने बैरून मुल्क करनी है वो भी अपने पास रखता है। जब बंदा ज्वाइंट अकाउंट की बात करे या अपना हिसाब लेने की बात करे तो ये कहता है कि लाहौर के वाला अफसरान बाला हैं, उनका मैं मुअज़्ज़ज़ हैं, ये नाम लेता है। मैं अफसरान बाला जब मुझे बुलाएंगे मैं उनके सामने उन अफसर का नाम लूँगा, वैसे मैं ऑन एयर उनका नाम नहीं लेता। लेकिन ये बार बार इसने थाना गाजियाबाद में भी कहा, इसने कल परसों वहाँ भी बात की, उन अफसरान का नाम लिया। ये उनका नाम गलती इस्तेमाल कर रहा है या सही कर रहा है, ये तो अफसरान तहकीक करेंगे। अगर वो इनका नाम सही इस्तेमाल कर रहा है तो मैं उस अफसर से भी कहता हूँ कि भाई खुदारा आप मेरिट पे बातें देखें कि ये बंदा जो है पिछले 6 साल से पार्टनर को जब इसने निकालना होता है ये FIR का सहारा लेता है,
और उन पे बेबुनियाद मुकदमे दर्ज करवा के और अपनी उनकी जो जमा पूंजी होती है, जो उनका हक होता है, वो नहीं देता और अपने असासे बढ़ाया जा रहा है। अच्छा आसिफ भाई मुझे ये बताएं कि जी ये जो एफआईआर दी गई है, एफआईआर का जो है 380 की दी गई है या कौन सी दी गई है, ये भी बताएं। ये इन्होंने ना जी दफात ऐसी लगा दी हैं कि इन्होंने जी रात ये दाखिल हुए हैं मुझ पे, मैं अपने घर सोया हुआ था, मेरा फ़ोन अपना इसकी वो जो कहते हैं जो भी इसका सीडीआर निकलवा लें, राब्ते बातें, दूसरा वो जो एक होता है कि आप किस जगह पे मौजूद हैं, वो चीज़ें निकलवा लें। ना मैं मौके पे गया हूँ, अभी ये लिख रहे हैं सोशल मीडिया पे कि ये बंदे को रात ये सेफ सिटी के कैमरों में आया फलां, किसी कैमरे में मेरी तस्वीर दिखाएं। थाना गाजियाबाद के उस इलाके में मेरी जितनी उम्र हो गई है कि मैं वहाँ कभी बट चौक गया, वहाँ साबित करवा दें, तो जो गुनाह बनता है मैं अफसरों का भुगतने को तैयार हूँ। लेकिन ये जो SHO साहब हैं, इनसे हमारी जो मैं समझता हूँ इन्होंने जो जुल्म किया हमारे साथ कि इन्होंने इतना बड़ा वाकया है, उसका इन्होंने ना बैकग्राउंड देखा है, ना अदालती स्टे को देखा है, ना उसके असल साइन अंगूठे देखे हैं, और ना इसने इसका ये इनका काम बनता था कि ये खुद सुनते हमें, इन्होंने सुना भी नहीं। और इसके बाद ना DSP ना किसी आला अफसरान को सुनाया, और एक दिन की दरखास्त और फौरी तौर पे देखा कि साफ़ी और वकील है ये गलत होंगे। ये कैसा तासर इस मुल्क में बन गया है कि साफ़ी और वकील गलत ही होंगे? क्या साफ़ी और वकील इंसान नहीं? क्या ये इस कौम का हिस्सा नहीं? क्या सिर्फ साफ़ी जहाँ होगा वो गलत होगा? क्या जो वकील होगा गलत होगा? मैं 22 साल की सहाफत में जितने DPOs आए हैं कभी किसी का तल्लक नहीं गिनाया। कोई एक रिकॉर्ड मेरा पूरे ज़िला कसूर में, ज़िला उकाड़ा में दिखा दें कि हमने सहाफत के ज़रिए कहीं ज़्यादती की हो, कहीं जुल्म किया हो। लेकिन एक SHO अप्रोच हो के वो बंदा बार बार जो मुद्दई बना है, झूठा मुद्दई बना है, वो बार बार कहे जा रहा है कि मेरे फलां अफसर के साथ तल्लुकात हैं, और उस अफसर का नाम लेके थ्रेड करके क्या ये जो इनके खिलाफ दावा हुआ है अदालत में, क्या ये साहब नहीं देना चाह रहे? अच्छा ये आपका कोई इश्यूज चल रहा है, अदालती इशू चल रहा है? मेरे भाई का इनके साथ, मेरा इनके साथ कोई लेन देन नहीं। मेरे भाई का इनके साथ लेन देन का मामला चलता है, वो 2020 से लेकर 2026, अभी ये फरवरी गुजरा है, 2 दिन हुए हैं, स्टिल इनका साहब चल रहा है, लेन देन मामला चल रहे हैं। ये भी मेरे भाई के बकौल उन्होंने इससे प्लाट लिया और इसने 78 लाख रुपया लिया हुआ है, उसका अदालती स्टे भी मौजूद है। इसके बावजूद हमें सुना नहीं गया, हमारी बात नहीं सुनी गई। और मैं मलक मोहम्मद आसफ जो ना मौके पे गया ना कुछ किया, उसने अपने मुलाजम बिठाए हैं, अजीज बिठाए हैं कि कहीं मुझसे ये भी ना छीन ले। जिस अफसर का ये नाम लेता, अगर हमें हबीबाबाद से ये थाना गाजियाबाद ले जा सकता है, तो ये जो हमारी जमा पूंजी इसने पैसे लिए हुए हैं ये भी ना छीन ले। हमें अफसरों ने नहीं सुना, और उसकी जो ड्रामेबाजी, उसकी अप्रोच, उसके पैसे की चमक, और वो पैसा जो उसने लोगों के पैसे से कमाया हुआ है, खुदारा मैं चाहता हूं कि अल्लाह अफसरान इसका ऑडिट करें और इसको कैफरे किरदार तक पहुंचाएं। और जो वापडा के आप पता करें कि वापडा के जो इसके 2 भाई मुलाजिम हैं, क्या वो वापडा काम करते हैं कि सारा दिन निजी काम करते हैं, और इनके खिलाफ करप्शन के कितने केस हैं। और एक ऐसा बंदा जो किसी अमल में शामिल नहीं, जो मामलात हैं वो मेरे भाई के साथ ये कर रहे हैं, वो अपने सबूत प्रूफ लेके फिर रहा है, उसकी भी दाद रसी नहीं हो रही। किसी ऐसे अमल में मैं शामिल भी नहीं, और मेरा नाम लिख के मेरी 22 साल सहाफत और जो सहाफत के अलंबरदार हैं उन पर ये कदगन लगाने की कोशिश की गई है, ज़बान बंद करने की कोशिश की गई है कि कोई साफ़ी नहीं। और धमकियाँ दी जा रही हैं कि हम इनके बच्चे उठा लेंगे, और धमकियाँ दी जा रही हैं कि हम इनके घरों में रेड करेंगे, इनके दरवाजे तोड़ देंगे। क्या मैं मनशियात फरोश हूँ? ये पुलिस वाले पुलिस वालों की धमकियां आ रही हैं। और वो जो ये मुद्दई बने फिर रहे हैं, उनका एक भाई वापडा का मुलाजिम है, मैं इंशाल्लाह वो भी साबित करूंगा, वो मेरे बच्चों को थ्रेट कर रहा है, आप उनसे पूछें। आसिफ भाई एक मुझे जो है ना बात बताएं, आपने ये बताना है कि आपको बुलवाया गया था जब आपके ऊपर एप्लीकेशन आती है, एप्लीकेशन नामजद जो डकैती की या चोरी की पुलिस FIR नहीं देती, उतनी देर तक नहीं देती जितनी देर तक जो है कंफर्म ना हो जाए। ये बताएं कि आपको बुलवाया गया था एप्लीकेशन में? इधर SHO साहब तशरीफ लाए हैं, 2 घंटे तक वो अपनी कार्रवाई करते रहे हैं, काफ़ी लोगों के साथ मैं भी बाहर बैठा रहा हूँ। चूँकि मेरा भाई था तो हम बाहर बैठे रहे हैं, वो बाहर निकले, उन्होंने कहा आप थाने आ जाएं। बुलवाया गया? हाँ, थाने गए हैं, थाने जाके उन्होंने कहा कि ये एप्लीकेशन के कितने दिन बाद की बात है? उसी दिन भाई, उसी दिन उधर ले जाके उन्होंने पता क्या कहा कि ये वकील साहब को यहाँ पे बिठा लें, और उन्हें कहा था कि आप FIR अपनी दरखास्त लिखें। तो वहाँ पे जो मुअज़्ज़ज़ वकला बरादरी है उन्होंने एहतजाज किया कि ये आप क्या कर रहे हैं, अच्छा चलें आप 7 बजे तशरीफ ले आए। 7 बजे बुलवा के 6 बजे FIR दे दी, कोई एक लफ्ज हमारा मौक़िफ़ नहीं सुना गया। पैसे तो नहीं लिए दूसरी पार्टी से?
میں یہ جو حالات واقعات نظر آ رہے ہیں اور جتنا وہ پیسہ ہے اگر ان کو کروڑوں روپیہ کسی کو دینا آتا ہے بھائی تو وہ اگر کہیں لاکھوں لگا بھی دیں گے اور اپنے پیسے سیو کر لیں گے. انہوں نے مجھ سے یہ نہیں پوچھا کہ آپ بھائی آپ وہاں تھے کیوں تھے کیسے تھے, میں بتاتا, نہ تصدیق کی, نہ مجھ سے پوچھا, نہ میرے بھائی کا موقف لیا, نہ میرا موقف لیا, اور معزز وکلا کو ٹائم دیا کہ آپ 7 بجے آ جائیں آپ کو سنا جائے گا. نہ انہوں نے سنا, نہ ڈی ایس پی صاحب نے سنا, 6 بجے ایف آئی آر دے دی گئی. آپ مجھے یہ بتائیں صحافی برادری کا کتنا تعاون ہے آپ کے ساتھ؟ صحافی برادری کا میں مشکور ہوں, اپنی شہر کی صحافی برادری کا بھی, اور جتنے گروپس ہیں اپنے ہوں مخالف ہوں, میں نے ہمیشہ کوئی صحافی بھائی پوری ان اپنا 10 اضلاع میں نہیں کہہ سکتا کہ جس پہ بھی کوئی برا وقت آیا میں اس کے ساتھ کھڑا ہوا ہوں. میں نے کبھی صحافت کو اپنی ذات کے لیے استعمال نہیں کیا, یہ میرے دوست بھی گواہ ہیں, اور میں اعلیٰ پولیس افسران سے کہتا ہوں جو یہاں حبیب آباد تعینات رہے, صدر پتوں کی رہے, جو مجھے جانتے ہیں, اچھے نام ہیں اور اچھے کردار والے لوگ ہیں, وہ بتا دیں اگر میں نے کبھی صحافت کو بیچا ہو, کبھی میں نے بلیک میلنگ کی صحافت کی ہو, کبھی زرد صحافت کی ہو, لیکن یہ ایسے لوگوں کا کمایا پیسہ واپس کرنے کی بجائے, انہیں حق دینے کی بجائے یہ اداروں پہ لگا کے یا اس کی چمک دکھا کے لوگوں پہ ایف آئی آریں کروائیں, اور ایسے بندوں کو جن کی زندگی پہ کوئی داغ نہیں انہیں داغ کرنے کی کوشش کریں تاکہ ان پہ تھریٹ آئے. یہ گھر کو سنبھالنے والے ہیں. آج وہ جو وابڈا کا ملازم ہے وہ وابڈا کی ڈیوٹی کرنے کی, کیا نام ہے اس ظالم کا, کیا نام ہے جو لوگوں کے اوپر ایف آئی آر کرواتے ہیں؟ یہ طارق منظور ہے اس کا نام, اور اس کا بھائی جو عابد منظور, حالانکہ وہ لاش سے مزور ہے, اس کی ٹانگ نہیں ہے. تو وہ گاڑی میں بیٹھ کے آج صبح ہماری شاپ پہ آیا, وہاں بچے بیٹھے ہوئے ہیں, ملازم کو بلا کے انہیں تھریٹ کرتا رہا, وہ بھی ہم ثابت کریں گے. پھر ہمارے بچوں نے بتایا ہے, میں تو تھا نہیں ادھر, ہم ضمانتوں میں لگے رہے. یہی تو وہ چاہتے ہیں کہ یہ پریشان اور اپنا حق چھوڑ دیں, اصل میں وہ چاہ یہ رہے ہیں. اچھا کون سی دفعات کی یہ مجھے بتائیں, دفعات کون سی لگائی؟ انہوں نے لگا دی ہے جی 420 انہوں نے کی ہے, اور اس کے ساتھ چوری کی ہے, اور قبضے کی کوشش کی ہے, فلاں کی ہے, ڈمکاں کی ہے, قبضہ کیا ہی کسی نے. ایسے جو صاحب دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں, اندر سے دروازہ کھلا ہے, اندر گئے ہیں, سارا کچھ دیکھا ہے, کوئی سامان نہیں بکھرا. جو وہ ایک فیک سی مووی بنا رہے ہیں نا, تو کوئی سامان نہیں بکھرا. فراڈ تو انہوں نے کیا ہے کہ اس کو بھی چابی دے دی وکیل صاحب ہمارے بھائی کو, اور چابی اپنے پاس بھی رکھی. اچھا یہ آپ مجھے بتائیں پہلے کوئی آپ کے اوپر ایف آئی آر چوری کی ہے یا کوئی 420 کی؟ اللہ پاک معاف کرے جی, یہ جتنی زندگی گزر گئی ہے, ایک دفعہ شاید کوئی لڑائی جھگڑا ہوا تھا آپس میں, تو زندگی بھر میں نہ چوری چکاری نہ ہمارے ماں باپ نے ہمیں سکھائی, نہ ہم ایسا رزق کھانا چاہتے ہیں. ہمارا ریکارڈ ہے, بھائی کا بھی ریکارڈ ہے. اس بندے کی وجہ سے بھائی کو اس نے لٹیگیشن میں ڈالا ہے. کوئی ایسا معاملہ نہیں, ہم صاف ستھرا رزق کمانا چاہتے ہیں, صاف ستھری زندگی گزاری ہمارے باپ نے بھی, اور یہ لوگ اپنے تعلقات اثر و رسوخ استعمال کر کے ہمارے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. کسی جگہ پہ نہ تھانہ غازی آباد لاہور اور نہ ہی ادھر حبیب آباد میں جو واقعہ ہوا ہے, میری وہاں موجودگی ثابت ہو, میرا کوئی عمل ثابت ہو, میں دینے کو تیار ہوں. اچھا مجھے ایک اور بات آصف بھائی بتائیں کہ یہ جو ایف آئی آر دے دی گئی ہے, ایس ایچ او نے دی ہے, اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہے, کیا اس کے اوپر قانونی کارروائی ہونی چاہیے اگر یہ غلط ہے تو؟ میں ڈی پی او قصور عیسیٰ خان سکیرا صاحب, ان کو کافی عرصہ ادھر ہو گیا ہے, میں ان سے کہتا ہوں کہ اپنے محکمے کے سیکیورٹی برانچ, آئی بی برانچ, اسپیشل برانچ, ایمانی قرآنی میری اور میرے بھائی کی رپورٹ منگوا لیں کہ آج تک ہم نے کسی کے ساتھ فراڈ کیا ہے, چوری کی ہے, کوئی زیادتی کی ہے, کوئی ظلم کیا ہے, تو یہ منگوا کے دیکھ سکتے ہیں. اور میری آئی جی صاحب اور ڈی پی او صاحب سے گزارش ہے کہ یہ جو اختیارات کا ناجائز استعمال کیا گیا ہے, ہمارے ساتھ ظلم کیا گیا ہے, میری شخصیت داغدار کرنے کی کوشش کی گئی ہے, یہ میرے بھائی کو انہوں نے پریشان کرنے کی کوشش کی ہے کہ گھر کے سربراہ کو بھی ساتھ رکھو تاکہ ان کا گھر ڈسٹرب ہو, ان کا کاروبار ڈسٹرب ہو, اور یہ اپنا حق چھوڑ دیں اور جو ہم چاہتے ہیں وہ یہ کر لیں. اگر یہ ایف آئی آر عدالت کی طرف سے ڈسچارج ہو جاتی ہے, پھر آپ ایس ایچ او صاحب کو کچہری لے کے جائیں گے؟ میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ انشاءاللہ پولیس کے اعلیٰ افسران پہ مجھے یقین ہے, عدالتوں پہ بھی یقین ہے, تو میرا یہ ایمان ہے, میرا یہ عقیدہ کہ میرے والد صاحب کہتے تھے کہ پتر اندھیر ہو سکتا ہے لیکن دیر ہو سکتی ہے, اندھیر نہیں ہوگا. یہ ایف آئی آر خارج بھی کریں گے, میری کہیں موجودگی بھی نہیں, انشاءاللہ یہ فیک ایف آئی آر خارج بھی ہوگی, تو میں کچھ نہیں کہوں گا نبیل صاحب کو, پھر بھی کچھ نہیں کہیں گے؟ کچھ نہیں کہوں گا, اور صرف اللہ کی عدالت پہ سے چھوڑ دوں گا کہ اللہ تعالیٰ جو اس کا فیصلہ کرے وہی ہوگا, اور جو ہمارے ساتھ ظلم کر رہے ہیں ان کا فیصلہ میں اللہ کی ذات پہ چھوڑ. مریم نواز شریف یہ ویڈیو دیکھ رہی ہے, کیا کہیں گے آپ؟ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ سے میری یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ انصاف, صحت
اور ملک کی بہتری کے لیے کوشش کر رہی ہیں, پنجاب کی بہتری کے لیے کوشش کر رہی ہیں. میں ایک چھوٹے سے شہر کا ایک ایسا ادنا سا صحافی ہوں جس نے اپنے علاقے کی بہتری کے لیے, انسانیت کی فلاح کے لیے کئی اضلاع میں کوشش کی ہے. میرا ریکارڈ چیک کرا لیا جائے, وہ فیک باتیں کر کے, جھوٹی باتیں کر کے اگر میرا یہ آواز, میرے یہ قلم دبانا چاہتے ہیں تو خدا را ان کے خلاف ایکشن لیا جائے اور صحافت کو پروموٹ ہونے دیا جائے, اور جس کا جو حق ہے اسے وہ ملنا چاہیے. چلیں جی, یہ تھے آصف بھائی جو ایک نجی ٹی وی چینل سے منسلک ہیں اور بتا رہے ہیں کہ مجھے, میری صحافت کو دبایا جا رہا ہے اور مجھے دبایا جا رہا ہے, اور ابھی بچوں کو تھریٹس دیے جا رہے ہیں کہ آپ کو اٹھا لیں گے. آپ کے بابا کو تو پہلے ایف آئی آر میں نامزد کر دیا ہے, اب آپ کی خیر نہیں ہے. وابڈا کے ملازم, یہ جن کی تصویر ساتھ چل رہی ہے, یہ اتنے با اثر لوگ ہیں کہ لوگوں کے اوپر بے بنیاد جھوٹی ایف آئی آرز کرواتی ہیں. پہلے کاروبار کرتے ہیں, اس کے بعد کاروبار کے اوپر ایف آئی آرز درج کروا دی جاتی ہے کیونکہ یہ پیسے نہ مانگ لیں ہم سے. جو پیسے جو رکھے ہوتے ہیں نا اپنے پاس کے کاروبار کیا ہے, ان کے اوپر ایف آئی آرز کروا دی جاتی ہے. کبھی تو لاہور میں اپلیکیشنز دی جاتی ہے, کبھی شیخو پورہ میں اپلیکیشنز دی جاتی ہے, اور کبھی اکاڑا میں, اور کبھی تھانہ صدر پتوکی میں اپلیکیشنز دی جاتی ہے. یہ ایس ایچ او صاحب کی تصویر چل رہی ہے, یہ اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کر رہے ہیں. یہ اگر ایس ایچ او کرپٹ ہے, اگر یہ رشوت خور ہے, اگر یہ رشوت لینے والا انسان ہے تو اس کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے. آپ صحافت کی آواز دبائیں گے تو بالکل نہیں دبانے دیں گے. ہم احتجاج بھی کریں گے. ہم اگر احتجاج کی کال ملے گی, ہم سارے صحافی یا اکٹھا ہو کے ہم لوگوں کے ساتھ اگر کھڑے ہوتے ہیں نا تو ہم اپنی آواز کو دبانے نہیں دیں گے. ہم روڈ بھی بلاکس کریں گے, ہم جو ہے احتجاج بھی کریں گے اپنا حق لینے کے لیے. اس ایس ایچ او کے خلاف بھی قانونی کارروائی ہونی چاہیے اگر یہ لوگوں کے اوپر جھوٹی ایف آئی آرز دے رہا ہے. مریم نواز شریف تو پہلے ہی کہہ رہی ہے اگر کوئی ایس ایچ او یا کوئی میرا منشی یا تھانے کا کوئی بھی ملازم غلط اختیارات کا ناجائز استعمال کر رہا ہے, اس کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے. اسی سے اپنے میزبان فیضان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.